मलिक शहजाद ने फिर आज भी सुबह के क्लियर बता दिया है कि सुलह हो चुकी है इन लोगों में और दिलबर यासीन झूठ बोलता है, और मुझे भी लगता है कि दिलबर यासीन झूठ बोल रहा है। आप लोग को क्या लगता है ज़रूर बताइएगा। आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे, दिलबर यासीन और मलिक शहजाद के बारे में। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक है और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहें, खुश रहें अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज़ पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। दिलबर यासीन ने मलिक शहजाद को रिप्लाई किया कि आपको हमारी फैमिली की मैटर में बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। सुलह होती है नहीं होती है हमारा आपस का मामला है, हम देख लेंगे, आपको बीच में बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। और सितारा भी आप लोगों को बहुत कुछ बोलना चाहती है, लेकिन वो साजिद की वजह से चुप रहती है। वो साथ ये भी कहा कि सितारा हमारी खाला है, सितारा के साथ हम हैं और हमेशा रहेंगे। बहुत अच्छी बात है सितारा के साथ हो और हमेशा रहोगे। हाँ, ये बात है कि वफादार बन के रहो, ये ना हो कि सामने अच्छे अच्छे बन के रहो और पीछे उसी को ही वार करो, छुरी मारो। वो अच्छी बात नहीं है, वो बहुत गलत बात है। और ये गुनाह का जो आप लोग गेम खेलते हो ना, वो सबसे बड़ा गुनाह है कि किसी के सामने उसके लिए तारीफ़ करो, उसका अच्छा बनो, उसका हमदर्द बनो और पीछे जाके उसकी बुराई करो। जैसे सऊदी वाली मरियम ने सितारा को बहन बनाया, नहीं बहन है, ये है वो है, इतनी तारीफ़ है, सामने से जंग लड़ रहे हैं, लड़ाइयाँ कर रहे हैं, गाली दे रहे हैं एक दूसरे को यूट्यूबर्स। और पीछे पता चला जब वॉइस लीक हुई कि यही मरियम क्या सोचती है सितारा के बारे में और क्या बातें करती है सितारा के बारे में। तो सितारा और साजिद के पास ऑप्शन नहीं था, क्योंकि जो अपनी राज खोल के इन्होंने सब मरियम को बता दिया, देसी वाला कौन सा इनका भाई है उसको बता दिया, तो अब वो लोग उसको नाराज़ नहीं कर सकते, क्योंकि उनको पता है कि अगर वो नाराज़ हुए तो सच्चाई वो लोग सामने ले आएंगे। तो उनकी अब मजबूरी बन चुकी है कि वो लोग इनको खुश रखें। वरना मुझे समझ नहीं आता है, चाहे वो व्यूअर्स हो चाहे यूट्यूबर्स हो, इतना किस में पावर होता है कि फैमिली मेम्बर्स से मिलने के लिए हमें उनसे परमिशन लेना पड़ेगा। जैसा अब मुझे जो व्यूअर्स देखते हैं या सितारा को जो व्यूअर्स देखते हैं या वो किसी को भी, व्यूअर्स कैसे उसको बोल सकते हैं कि तुम इससे मिलोगे, इससे नहीं मिलोगे। इस तरह तो कंट्रोल नहीं कर सकता ना हमारी ज़िंदगी को। हम जो यूट्यूब में आके जो चीज़ दिखाते हैं उस पर हम हमें कमेंट कर सकते हैं, उसमें हमें आइडिया दे सकते हैं, एडवाइस कर सकते हैं कि ऐसे नहीं करो ऐसे नहीं करो, लेकिन हमें फोर्स तो नहीं कर सकते हैं ना कि नहीं तुम इस रिश्तेदार से नहीं मिलोगी, उससे नहीं मिलोगी। अगर वो रिश्तेदार ने हमारे पीछे कुछ बुरा भी किया है और फिर भी हमें उससे मिलना है, हम सोचते हैं कि नहीं अब हमारा पैचअप होनी चाहिए, हम मिलना चाहते हैं, लेकिन ऐसा कैसा हो सकता है कि कोई व्यूअर्स या यूट्यूबर्स हमें फोर्स करे कि नहीं तुम उससे मिल ही नहीं सकते हो। लेकिन सितारा के टाइम पे तो ऐसा हो रहा है। और ये जो देसी वाला कौन इसका भाई है, उन्होंने तो साफ मतलब मैंने सुना उन्होंने ऐलान कर दिया था कि अब मैं सितारा के साथ नहीं हूँ। मतलब अगर सितारा मिल जाती है नैना से या जो भी अब मतलब इनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ करती है तो ये साथ नहीं देंगे सितारा का। तो लाइव आकर साजिद ने वो बात क्लियर की थी, नहीं अभी तक तो ऐसा कुछ नहीं हुआ, ये है वो है। तो मुझे ये समझ नहीं आता है कि आखिर ऐसा क्या इनमें कमज़ोरी है सितारा की फैमिली में, साजिद में, सितारा में, दिलबर में, कि अपनी बहन से अपनी माँ से मिल नहीं सकती है। उनको लोग कमेंट करते हैं नहीं अपनी माँ रुबीना से दूर रहो, नैना से दूर रहो। ये क्या इस तरह हो सकता है कि एक यूट्यूब के लिए इंसान अपनी माँ को, बहनों को, इन रिश्तों को भी छोड़ दे? तो कहते हैं ना गलत काम का अंजाम भी गलत होता है। इंसान को एक वक्त में आके मजबूर कर देते हैं दूसरे लोग। जब दूसरों को पता चलता है कि इस इंसान के अंदर ये खराबी है, ये खराबी है, इसने ये गलत काम किया, ये गलत काम किया है, तो दूसरा जो इंसान है उसको कंट्रोल करना शुरू कर देता है। तो मुझे लगता है इस टाइम पे सितारा जो है ना, हम हेटर्स के हाथों में नहीं, जो इसको सपोर्ट करते हैं उनके हाथों में बहुत ख़राब तरह से फंसी हुई है। अच्छा, फिर दिलबर यासीन को मलिक शहजाद ने भी रिप्लाई किया। उन्होंने सबसे पहले ये कहा कि दिलबर हमेशा से झूठ बोलता है, उसको झूठ बोलने का शौक़ है। साथ उन्होंने कहा कि हम तुम्हारी फैमिली के करीब हैं, फैमिली में हैं, तो हमें सब कुछ ज़्यादा पता है तुम लोग के बारे में। मतलब जो भी इंफॉर्मेशन वो दे रहे हैं वो यही कहना चाहते हैं मैं बिल्कुल सही इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ क्या हुआ इनकी फैमिली के बीच, क्या नहीं हुआ है। और ये बात हमें भी सही लगता है कि इन लोगों को ये सब चीज़ें तो पता होगा। मलिक शहजाद ने ये भी कहा कि जो इंसान अपने मामू का नहीं है, सगा मामू का नहीं है, अपनी बहन का नहीं है, वो मेरा क्या बनेगा और उसकी नज़र में मेरी क्या औकात होगी।
صلح ہونا ایک اچھی بات ہے، اسلام میں بھی ہے، اگر دو لوگوں میں ناراضگی ہے تو ان میں صلح ہو جانی چاہیے۔ ساتھ یہ بھی کہا انہوں نے تم لوگ کا صلح ہو نہیں ہو مجھے کچھ نہیں ہے، لیکن ہاں سچ یہ ہے کہ آپ لوگوں کا صلح ہو چکا ہے۔ میں ایک وارننگ بھی انہوں نے دیا کہ آپ کے جھوٹ کا کچھ پروف میرے پاس بھی ہے۔ دل بھر کی بات کرتے ہیں، بہت ہی ایٹیٹیوڈ، بہت ہی تکبر، کسی سے بھی بات کرتا ہے تو ایسا لگتا ہے جیسے بہت گھمنڈ میں چور، وہ گھمنڈ کے نشے میں چور، دو پیسہ ہاتھ میں آیا ہے تو تمہارا تو چال ڈھال، تم نے زبان 1 سال میں مطلب تم نے اپنی ریئلٹی بھول گئے ہو کہ تم کیا تھے کیا نہیں تھے، کیا جاب تم کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اگر کچھ نعمت تمہیں دی ہے تو تم اس کا صحیح استعمال کرو نا، اپنے آپ کو صحیح طرح سے رکھو۔ سر ہلا ہلا کے لوگوں کو انسلٹ کر کر کے باتیں کرنا کوئی صحیح بات تو نہیں ہے۔ لوگ یہاں آ جاتے ہیں ہمیں سپیچ دینے کے لیے، ہمیں بھاشن دینے کے لیے، غیبت نہ کرو وہ نہ کرو۔ دلبر جیسے لوگ جو اتنے بدل گئے ہیں، کیا ناٹک کے کیا چیزیں ہو رہے ہیں، اللہ کا شکرانہ ادا کرو۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں نعمت دیے، پیسے دیے، ہر چیز تم لوگ کر سکتے ہو۔ جو اتنے سے عجیب طریقے سے رہتے تھے، کچھ بس کھانا پینا اور زندگی گزار رہے تھے، اللہ نے مطلب اپنی رحمت سے اتنا نوازا ہے تو اللہ کا دین میں جاؤ، اسلام کی باتیں کرو۔ نہیں سارا دن سر ہلا ہلا کے تکبر اور کیمرہ لگا کے اور ریلز بنا کے انسٹا میں ڈالنا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، یہ چھچورا پن ایک ایج میں اچھا لگتا ہے، لیکن ابھی کافی ایج کے ہو، میچور انسان ہو، 2 بیٹیوں کا باپ ہو، ایک بیٹا بھی آپ کے پاس، دوسروں کی بیماری کا جب آپ مذاق اڑاتے ہو نا، بہت ہی چیپ قسم کا لگتا ہے۔ اللہ نہ کرے جو آپ مذاق اڑاتے ہو بے بوجھی کا، کھانسی کا، ان کی بریتنگ کا، ان کو موٹا کہتے ہو، پتہ نہیں کون سی لینگویج میں بات کرتے ہو، گالیاں دیتے ہو، اللہ نہ کرے یہ سب چیزیں اگر آپ کو ہو جائے کیا کرو گے؟ کیونکہ انسان بیمار خود سے نہیں ہوتا، یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے۔ کبھی آزمائش کی شکل میں بیماریاں ہوتی ہے، کبھی نارمل انسان کی بیماری ہوتی ہے، تو ہم جج نہیں کر سکتے۔ اگر وہ انسان بیمار ہے تو ضرور اس نے گناہ کیا ہے تو اس وجہ سے وہ بیمار ہے، یا وہ بیمار نہیں ہے تو وہ بہت ہی نیک انسان ہے، ہم ایسا نہیں سوچ سکتے۔ ہاں ایک چیز ہے، کبھی بھی کسی کی بیماری کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، ہو سکتا ہے وہی چیز ہم پر آ جائے۔ اور میں ان لوگوں سے کہوں گی جو دلبر کو، بابر کو جا کر بار بار میسیجز کرتے ہیں، کمنٹ کرتے ہیں، اپنی ماں روبینہ سے نہیں ملو، بہن نینا سے نہیں ملو، دیکھو یہ گناہ کا کام مت کرو آپ لوگ۔ نہیں آتا ہے کہ انہوں نے اپنی ذاتی دشمنی بنا لی ہے یا کیا چیز ہے۔ دیکھیں ہم ریئیکشن دیتے ہیں، ہمارا صرف کام ہے آنا، ریئیکشن دینا، صحیح بات کرنا، حق کی بات کرنا، سچ کی بات کرنا۔ ہم کسی کو، ماں کو، بیٹے کو، بھائی کو، بہن کو ایک دوسرے سے دور کرنے کے لیے نصیحت نہیں کر سکتے، کیونکہ بہت زیادہ گناہ ہے، اللہ تعالیٰ کو بھی یہ سب چیزیں پسند نہیں ہیں۔ لیکن یہاں تو لوگ اتنے غلط ہیں، کوئی اگر نماز کے لیے بولے جو فرض چیز ہے اس پر بھی آ کے رکاوٹ ڈالتے ہیں کہ نماز کا نہیں بولا کرو، کیونکہ تم تو فرشتہ نما لوگوں کے بارے میں باتیں کر رہی ہو تو نماز کے لیے کیسے بول سکتی ہو؟ تو نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ لوگوں کو اور کیا کہوں گی؟ تو بس فرینڈز آج کے لیے اتنا ہی، جو سمجھدار ہیں ان کو میری باتیں سمجھ آئی ہوگی۔ چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک، سبسکرائب اور شیئر آپ لوگوں نے ضرور کرنی ہے، اور چینل پہ جو بھی نیو آتے ہیں پلیز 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 سبسکرائب، لائک، شیئر ضرور کیجیے گا، اور کمنٹس بھی آپ سب نے مل کے ضرور کرنی ہے کہ کہاں میں غلط ہوں، کہاں میں صحیح ہوں۔ آپ کوشش کرتی ہوں کہ سب کو رپلائی کر سکوں، دیر ہو جاتی ہے تو سوری، کئی بار کام ہوتا ہے تو اسی ٹائم رپلائی نہیں کر سکتی ہوں۔ چلے چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔